खुर्रम उमरी साहब को गुजारिश करूंगा कि वो आए और हम सबको अपने ख्यालात का इजहार करें। मौलाना खुर्रम उमरी साहब। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इन्नल हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अम्मा बाद। शहनशीन पर तशरीफ़ फरमा मुअज़्ज़ज़ ज़िम्मेदारान व क़ाइदीन मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन, इस मैदान में जमा हुए मुअज़्ज़ज़ हाज़रीन और पर्दा नशीन ख़वातीन, इस बात से आप अच्छी तरह वाकिफ़ हैं कि आज का ये जलसा जो इंतखाबी जलसे-आम है, जो हल्क़े बैतुल्लाह के उम्मीदवार जनाब फैयाज़ अहमद साहब की इंतखाबी मुहिम के सिलसिले में मुनक्किद किया गया है, इस दिन में कुछ ज़रूरी बातें आपके सामने रखने की कोशिश करूँगा। जैसा कि आप जानते हैं कि पूरे महाराष्ट्र की 288 सीटों पर असम्बली का इंतखाब मुनक्किद किया गया है। इस महाराष्ट्र की पूरी आबादी जो 11.5 करोड़ पर मुश्तमिल है और इस आबादी में 11.54 हिस्सा मुसलमानों का है, इस हैसियत से 1.30 करोड़ मुसलमान इस महाराष्ट्र के अंदर रहते हैं। लेकिन आप देखें कि इस अददी तनासुब के हिसाब से पूरे महाराष्ट्र से कम अज़ कम 30 उम्मीदवार मुसलमान मुंतखब होनी चाहिए, लेकिन महाराष्ट्र असम्बली की तारीख ये बताती है कि यहाँ पर सबसे ज़्यादा तादाद सिर्फ 12 मुसलमानों की रही, जो महाराष्ट्र की असम्बली में किसी ज़माने में हमारे हुकूक़ को मनवाते रहे और हमारी नुमाइंदगी करते रहे। लेकिन चलते चलते ये तादाद बढ़ने के बजाय कम होती गई और इस वक्त सिर्फ 9 अवामी नुमाइंदे मुंतखब किए गए थे। ये तादाद दिन ब दिन घटाने की कोशिश की जा रही है और ये तादाद आज से नहीं बल्कि 1992 ही से घटाने की कोशिशें की गई। एक वो वक्त था कि जब हमारे मुल्क की पार्लियामेंट में 47 मुसलमान नुमाइंदे हुआ करते थे। ये तादाद घटती घटती यहाँ तक पहुँच गई कि अब सिर्फ 27 नुमाइंदे बाकी रह गए हैं। अब आप ज़रा सोच कर देखें कि जब हमारा कोई उम्मीदवार नहीं होगा तो फिर हमारे हुकूक़ की लड़ाई लड़ने वाला कौन होगा। इसी मुनासिबत से पूरे महाराष्ट्र में मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने अपने 16 उम्मीदवारों को मैदान में उतारा ताकि मुसलमान के हुकूक़ की लड़ाई लड़ी जा सके। लेकिन काफ़ी अरसे से हमारे बीच में वही पॉलिसी जो अंग्रेज़ों ने हमारे मुल्क में इख्तियार किया था, डिवाइड एंड रूल की पॉलिसी इख्तियार की गई और ख़ुद मुसलमानों को आपस में मुंतशिर करवाया गया और हमारी अददी क़ुव्वत को मुतासिर किया गया है। मैं बाशऊर वोटर से गुजारिश करना चाहता हूँ कि अपने शऊर का ये इम्तिहान है, इस इम्तिहान में आप कामयाब हों और पूरे शऊर के साथ हमारी नुमाइंदगी करने वाले मुस्लिम नुमाइंदे को आप मुंतखब करें ताकि वो हमारे हुकूक़ की लड़ाई लड़ सके। जैसे ही इंतखाबात के दिन आते हैं, हर वक्त ये देखा गया
کہ مختلف نعروں کے ذریعے سے ہماری ہمتوں کو کھوکھلا کرنے کی کوششیں کی گئیں اور اسی کے ذریعے سے ہماری ہمتوں کو توڑنے کی کوششیں کی گئی۔ ابھی آپ نے دیکھا کہ ہمارے ملک کے ایک سیاسی جماعت کے نمائندوں نے ایک نعرہ یہ لگایا کہ بٹو گے تو کٹو گے، اس کا خوب چرچا ہوا۔ میں اسی چرچے پر آپ کی یہ ذہن سازی کرنا چاہتا ہوں، یہ جملہ اگرچہ اس نے اپنی قوم کے لیے کہا ہے، لیکن اگر یہ چیز ہم اپنی قوم کے لیے سمجھنے کی کوشش کریں، یہ آپ کے لیے پیغام دیا گیا، اگر مسلمان بٹیں گے تو کٹیں گے۔ یہی صورتحال رہی کہ پچھلے 75 سال میں ہم صرف بڑھتے رہے اور کٹتے رہے۔ آزادی کی تاریخ کو آپ دیکھیں، 1947 سے لے کر آج تک اس ملک کے اندر 75,000 مسلم کش فسادات کروائے گئے۔ کئی شہروں میں ہماری تجارتوں اور ہماری املاک کو نقصان پہنچایا گیا۔ کیا آپ آسام کا فساد بھول گئے؟ بھاگلپور کا فساد بھول گئے؟ اندور کا فساد بھول گئے؟ سیسارام کا فساد بھول گئے؟ بامبے کا فساد بھول گئے؟ 92 کے بعد ہونے والے فسادات کو کیا آپ نے فراموش کر دیا؟ یہی جملہ آپ کو یاد دلاتا ہے کہ ہم کو مسلکوں کے نام پر، ذات کے نام پر، فرقوں کے نام پر تقسیم کیا گیا۔ نتیجتاً اس ملک میں صرف قتل عام ہمیشہ مسلمان کا ہوتا رہا ہے۔ ایک نہیں، دو نہیں، 75,000 فسادات یہ قوم اس وقت تک جھیل چکی ہے۔ اسی لیے میرے مومن بھائیوں، اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ہم سب کو جس بات کا حکم دیا، وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ، تم اللہ کی رسی کو مضبوط پکڑے رہو۔ یہ اللہ کی رسی کیا ہوتی ہے، اس رسی کو سمجھنے کی کوشش کرو۔ جب بھی اہل علم، اہل دانش، اہل ہنر یہ آیت کو پیش کرتے ہیں تو باہمی مسلمانوں کے اتحاد کی بات کرتے ہیں، اتفاق کی بات کرتے ہیں، تاکہ اس ملک میں ہمارے حقوق مل سکے اور ہماری کامیابی یہاں پر ممکن ہو سکے۔ پچھلے 75 سال میں صرف آپ کو پسماندہ بنایا گیا تھا، اس قوم کو پسماندہ بنایا گیا جس قوم نے اس ملک پر 1000 سال تک نگہبانی کی اور حکمرانی کی ہے۔ ایک ایک خاندان نے یہاں پر 400 سال تک حکمرانی کی۔ اس قوم کو 75 سال میں ذلیل بنایا گیا، رسوا کیا گیا اور اس کی عزتیں پامال کی گئیں اور ان کی معیشت کو تباہ کیا گیا۔ اہل علم بڑی اچھی طریقے سے جانتے ہیں، جو دانشور اس ملک میں پیدا ہوئے انہوں نے یہی سبق دیا کہ اگر اس ملک میں اکثریتی طبقے کو حکومت کرنا ہے تو مسلمانوں کے ساتھ قتل عام کرو اور ان کی املاک کو تباہ کرو، تاکہ یہ قوم محنت کرنے، جوڑنے اور جڑانے ہی میں لگی رہی اور کامیابی ان سے کوسوں دور ہو جائے گی۔ میرے بھائیوں، ہمارا یہ ملک ہماری قربانیوں کا مرہون منت ہے۔